बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या है हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दुपट्टे का। एक बार का वाक़या है कि मस्जिद नबवी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। यहाँ मौजूद 350 सहाबा थे। इतने में ही एक शख्स वहाँ पर आया जो कि कबीला बनु सलीम से आया था। वो शख्स आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, सरकारे दो आलम, मेरे पूरे कबीले में से सिर्फ एक मैं ही हूँ जिसने अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया। ये बात सुनकर सरकारे दो आलम फरमाने लगे, ए शख्स, बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। वो शख्स कहने लगा, जैसी आपको मेरी हालत नजर आ रही है वैसी ही हालत मेरे पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ, हो सके तो मेरी थोड़ी मदद कर दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम खड़े हुए। इस वक्त मस्जिद नबवी में 350 लोग मौजूद थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाने लगे, यहाँ कोई है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। इनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरी सवारी बाहर खड़ी है, वो सवारी मैं इस शख्स को देता हूँ। इसके बाद सरकारे दो आलम फरमाने लगे कि यहाँ कोई है जो इस शख्स को कपड़ा दे सके। ये सुनकर हज़रत उस्मान खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको कपड़े मैं देता हूँ। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे बहुत भूख लगी है, हो सके तो मुझे खाना खिला दीजिए। ये बात सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए सहाबियों, यहाँ कोई है जो इस शख्स को 2 रोटी खिला दे। जो इस शख्स को 2 रोटियां खिलाएगा, इस शख्स की जन्नत की ज़मानत मैं देता हूँ। नहायत ही सस्ता सौदा था। यह सुनकर तमाम सहाबियों के सर झुक गए और इनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। किसी ने कोई भी जवाब ना दिया तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बार फिर फरमाया, मगर किसी ने कोई जवाब ना दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार फरमाया तो इन लोगों में से हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, ये तमाम सहाबी आपके लिए अपनी जान निसार करते हैं। अगर आप कहें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटवा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि ये आपके नाम पर 2 रोटी ना दे सकें। ए प्यारे नबी, यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं, इन सब के घर में किसी ना किसी तरह फाका चल रहा है। किसी के घर में 3 दिन का फाका है और किसी के घर में 4 दिन का फाका है। किसी के घर में एक रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी सरकारे दो आलम फरमाने लगे, ए सलमान, तो क्या ये शख्स मेरी चौखट से भूखा जाएगा। ये सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको रोटी खिलाने की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। प्यारे नबी फरमाने लगे, लेकिन तुम इससे रोटी कहाँ से खिलाओगे। ये सुनकर सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, इसे मैं रोटी खिलाकर ही लाऊंगा। ये कहकर हज़रत सलमान फ़ारसी इस दरवाजे के पास आए, इस शख्स को लेकर जहाँ से आज तक कोई भी शख्स भूखा नहीं गया। जिस दरवाजे पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी अदब के साथ आते हैं, वो दरवाज़ा किसी और का नहीं था। वो दरवाज़ा हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का था। हज़रत सलमान फ़ारसी इस शख्स को अपने साथ लिए दरवाजे पर पहुंचते हैं और आवाज़ लगाते हैं। अंदर से आवाज़ आती है कि कौन है। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं, ए बेटी, मैं हूँ सलमान फ़ारसी। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाने लगे, ए बेटी, एक शख्स प्यारे नबी सरकारे दो आलम की बारगाह में आया है और भूखा है। वहाँ पर किसी सहाबी के घर एक रोटी भी नहीं है जो इस शख्स को खिला सके, इसीलिए मैं इसको आपके दरवाजे पर लेकर आया हूँ। ए बेटी, इसको 2 रोटी दे दो। बस इतना ही सुनना था कि हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आंखों में आंसू आ गए। बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी, ए चचा, इस शख्स से थोड़ा फासले पर होकर मेरी बात सुन लीजिए। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थोड़ा दूर होकर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बात सुनते हैं। बीबी फ़ातिमा कहती हैं, ए चचा, आज 3 दिन हो गए हैं, मेरे दोनों शहजादों ने एक लुकमा भी नहीं खाया। मेरे घर में खाने की कोई चीज़ भी मौजूद नहीं जो मैं आपको दे सकूं। इस शख्स को किसी बहाने से वापस ले जाइए। ये बात सुनकर हज़रत सलमान फ़ारसी की आंखों में आंसू जारी हो गए और फरमाने लगे, ए बेटी, मैं इस शख्स को आपके दरवाजे पर बड़ी हसरत से लाया हूँ। इस शख्स को मैं भूखा ले गया तो मैं प्यारे नबी को जाकर क्या जवाब दूंगा। ये बात सुनकर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं
کہ چچا تھوڑا ٹھہر جاؤ، میں ابھی آتی ہوں۔ بی بی فاطمہ اندر جاتی ہیں اور اپنے سر کی چادر لے کر حضرت سلمان فارسی کو دے دیتی ہیں اور فرماتی ہیں، اے چچا جان، اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لیجئے، اور سامنے سمون یہودی بیٹھا ہے، اسے جا کر بیچ دیں اور اس سے کچھ اناج لے کر اس شخص کو روٹی کھلا دیں۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو دیکھنے لگے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اے چچا، اس چادر کو عام چادر مت سمجھیے گا، یہ وہ چادر ہے جسے میرے ابا حضور نے رخصتی کے وقت میرے سر پر دیا تھا اور فرمایا تھا، اے بیٹی، آج میں تیرے سر پر یہ چادر رکھ رہا ہوں، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر بھی تیرے سر پر رکھوں گا۔ حضرت سلمان فارسی اس چادر کو لے کر سمون یہودی کے دروازے پر پہنچے۔ اندر سے وہ یہودی باہر آیا۔ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے، اے سمون، آج تک تم نے پیسوں کے بدلے گندم دی ہے، لیکن آج میں ایک ایسی برکت والی چادر لے کر آیا ہوں، آج میں نبی کی بیٹی کی چادر لایا ہوں، یہ چادر تم رکھ لو اور اس کے بدلے کچھ اناج دے دو، جس سے ان کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر جائے۔ سمون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا اپنے ہاتھوں میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے تولتے اس یہودی نے پوچھا، اے سلمان، مجھے یہ تو بتا دو کہ تم یہ چادر کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی فرمانے لگے کہ نبی کی پیاری بیٹی کے گھر میں ایک مہمان آیا ہے جو کہ بھوکا ہے، ان کے گھر میں کچھ کھانے کو نہیں، وہ مہمان ان کے گھر سے بھوکا نہ جائے، اسی لیے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے سر کی چادر دی ہے، اس کو بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرنا اچھا سمجھا ہے۔ یہ بات سن کر سمون یہودی کے ہاتھ سے ترازو چھوٹ گیا۔ اس نے وہ چادر اٹھائی اور اپنے ماتھے سے لگائی اور کہنے لگا، اے سلمان، تھوڑا ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اپنے گھر جاتا ہے اور اپنے گھر سے ایک کتاب لے کر آتا۔ اس کتاب کو وہ کھولتا ہے اور کہتا ہے، آپ کا خدا بھی سچا ہے، آپ کا رسول بھی سچا ہے، آپ کے رسول کی بیٹی بھی سچی ہے، اور آپ کے رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ یہ سن کر حضرت سلمان فارسی کہنے لگے، اے سمون، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ یہ سن کر سمون یہودی کہنے لگا، اے سلمان، دیکھو، یہ کتاب ہماری ہے، لیکن اس کتاب میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوں گے، ان کی بیٹی اتنی سخی ہوگی کہ ان کے دروازے پر ایک غلام ایک مہمان کو لے کر آئے گا، تب ان کے گھر میں کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوگا تو وہ اپنے سر کی چادر بیچ کر اس مہمان کا پیٹ بھرے گی۔ اور یہودی کہنے لگا، اے سلمان، تمہیں جتنا بھی اناج چاہیے یہاں سے لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ، چادر لے جا کر بی بی فاطمہ کے سر پر ڈال دو۔ حضرت سلمان فارسی اناج لے کر حضرت بی بی فاطمہ کے دروازے کی طرف آ رہے تھے۔ وہ پیچھے دیکھتے ہیں کہ ان کے پیچھے سمون یہودی بھی آ رہا تھا۔ حضرت سلمان پوچھتے ہیں، اے سمون، میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تمہارا کام تو ختم ہو گیا۔ یہ بات سن کر سمون یہودی کہتا ہے، یہ اناج بی بی فاطمہ کے دامن میں ڈال دو اور مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی فاطمہ کو ان کی رخصتی کے وقت 24 زیورات ملے تھے، یعنی کہ ان کی والدہ ختیجہ کے پاس جو بھی زیورات تھے وہ حضرت بی بی فاطمہ کے لیے رکھے ہوئے تھے اور ان کی رخصتی کے وقت ان کو دیے تھے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے تمام زیورات اللہ کی راہ میں دے دیے، اپنے پاس کچھ بھی نہ رکھا۔ وہ ہمیشہ سادگی میں رہتی تھیں اور اپنے پاس کچھ کھانے کو ہوتا یا نہ ہوتا، ان کے دروازے پر کوئی بھی بھوکا آ جاتا وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیتی تھیں۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھیں اور اپنے بچوں کی پرورش بھی کیا کرتی تھیں اور سارا دن چکی پیسا کرتی تھی۔ جیسے ہی رات ہوتی اللہ کی بارگاہ میں مصلے پر کھڑی ہو جاتی۔ کبھی کبھی تو ایسا وقت بھی آ جاتا کہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک سجدہ کرنے پر صبح فجر کی اذان ہو جاتی۔ سبحان اللہ۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو کمنٹ باکس میں یا رسول اللہ لکھنا نہ بھولیے گا۔ مزید خوبصورت ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔